इब्राहिम खलीलुल्लाह फ़लस्तीन की तरफ निकल गए। अब हज़रत हाजरा और हज़रत इस्माइल जहाँ रह रहे थे वहाँ पानी कुछ भी ना था, तो वहाँ पे इस्माइल अलैहिस्सलाम भी प्यास से रोने लगी, हज़रत हाजरा को भी प्यास की तड़प हुई। तो वहाँ पे दोनों माँ बेटे प्यासी भूखी प्यासी रह रहे थे। फिर हज़रत इस्माइल बहुत ज़्यादा प्यास से रोने लगे, तो हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम जो है पानी की तलाश में निकली। हज़रत अस्वद जहाँ पे हज़रत हजर अस्वद है, अभी जहाँ पे हजर अस्वद है वहाँ पे जो है पहाड़, एक पहाड़ से दूसरे पहाड़, दूसरे पहाड़ से फिर दूसरे पहाड़ पे जो है हज़रत हाजरा दौड़ती हुई अल्लाह से फरियाद करी कि पानी मतलब कहीं से पानी मिल जाए। तो वहाँ पे पानी दौड़ती रही, कहीं पानी का कुछ भी वो नज़र नहीं आई। तो हज़रत हाजरा बहुत ज़्यादा थक गई और वहाँ पे सिजदे में जाकर अल्लाह से मांगने लगी कि या अल्लाह, मैं और मेरे बच्चे यहाँ कैसे ज़िंदा रहेंगे, हमें यहाँ पे ना पानी है ना कुछ है, हम प्यासे भूखे हैं। अब मेरे बच्चे को जो है आप अपने हिफ्ज़ व अमान में रख कर जो है अब आपके हवाले में कुछ नहीं कर सकती। यहाँ पे मैं कहाँ से पानी लाऊँ, मेरे इस्माइल तड़प रहा है पानी से, मेरे इस्माइल को प्यास लगी है। कहकर वहाँ सिजदे में हज़रत हाजरा सिजदे में सर रख कर अल्लाह से दुआएं मांग ही रहे थे, तभी जिब्राइल अलैहिस्सलाम वहाँ तशरीफ़ लाए और इस्माइल अलैहिस्सलाम के जो है दिमाग में ये ख्याल डाली कि अपने एड़ी को जो है ज़मीन पे घसीटने का। तो बच्चे रोते रोते एड़ी को जो है हाथ पैर को जो हिलाते हैं, तो वो ज़मीन पे हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने अपने एड़ी को घसीटते हुए रोया। तो वहाँ पे जो है अल्लाह सुब्हान व तआला की हिम्मत से पानी निकल आए, चश्मे निकल गए। तो वहाँ पे फिर इस्माइल अलैहिस्सलाम रोते रोते चुप हो गए। तो हज़रत हाजरा को डर लगी, वो कहीं मेरा बच्चा ज़िंदा तो है कहकर ये दिल में ख्याल आ गई। वहाँ से वो दौड़ती हुई इस्माइल अलैहिस्सलाम के पास पहुँची, तो वहाँ पे चश्मे निकल रहे थे। तो उन्होंने बहुत ज़्यादा अल्लाह का शुक्र अदा करके, खुदा का शुक्राना करके जो है वहाँ पे फिर खुद भी पानी पीने लगे, अपने इस्माइल अलैहिस्सलाम को भी पानी पिलाकर वहाँ पे रहने लगे। उसके बाद जो है शाम से एक काफ़िला आ गए, वहाँ पे काफ़िला को जो है जब क्या कहते हैं, जहाँ पे पानी होते हैं वहाँ उस ज़माने में एक परिंदा उड़ता था लो पानी के आस-पास इर्द-गिर्द जो है। फिर वहाँ पे एक परिंदा उड़ते हुए वो काफ़िले ने देख लिया, उनको भी पानी की तलाश थी। तो काफ़िले के सरदार ने काफ़िले के गुलामों को बोला कि आप लोग वहाँ जाओ जहाँ पे परिंदा उड़ रहा है, वहाँ आस-पास पक्का पानी होगा कहकर। फिर काफ़िले के लोग जो है जहाँ पे हज़रत हाजरा रह रहे थे वहाँ पे दौड़ के चले गए और वहाँ पे जो है हज़रत हाजरा और हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को देखा और पानी के चश्मे भी वहाँ से निकल रहे थे। उसके बाद जो है वो लोग वहाँ से वापस आके अपने सरदार को कहने लगे कि वहाँ एक औरत भी रह रही है और एक बच्चा भी है, उनके सामने ही चश्मे निकल रहे हैं कहकर। फिर वहाँ से काफ़िले के लोग हज़रत हाजरा जहाँ रह रहे थे वहाँ पे गए, तो हज़रत हाजरा से कहने लगी, सवाल जवाब करने लगी, आप क्या है, कहाँ से है, क्यों रह रही यहाँ पे कहकर। उसके बाद जो है उन्होंने इजाज़त मांगा कि हम भी यहाँ पे रह सकते हैं, हम ये पानी पी सकते हैं, हम भी यहाँ पे बसना चाहते हैं कहकर। फिर हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया कि हाँ, आप लोग यहाँ रह तो सकते हैं, बस तो सकते हैं, लेकिन इस चश्मे के पानी पर जो है आप लोगों का हक नहीं होगा, इस पर जो है कब्ज़ा जो है मैं और मेरा बेटा इस्माइल का होगा कहकर, अभी जहाँ पे अब ज़मज़म है। तो वहाँ पे फिर हज़रत हाजरा भी रहने लगे इस्माइल अलैहिस्सलाम के साथ और काफ़िला के लोग भी वहाँ पे बसे और वहाँ रहने लगे। तभी जो है हज़रत इब्राहिम खलीलुल्लाह फ़लस्तीन में था, तो अल्लाह के हुक्म से एक ख़वाब आया कि इस्माइल को ज़बह करने का, इस्माइल को क़ुरबान करने का। तो वहाँ से जो है फिर हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम अल्लाह के हुक्म के मुताबिक फ़लस्तीन से फिर सऊदी अरब की तरफ चले और महीनों के बाद सऊदी अरब में पहुँचे। तो इस्माइल अलैहिस्सलाम माशाल्लाह से काफ़ी बड़े हो गए थे। अब जो है इस्माइल अलैहिस्सलाम बड़े हुए खेल रहे थे, तो हज़रत हाजरा जो है इब्राहिम खलीलुल्लाह को देखकर बहुत ज़्यादा खुश हुए, बहुत ज़्यादा उनके दिल को सुकून मिला, ठंडक मिला, तसल्ली मिली और वहाँ पे इस्माइल अलैहिस्सलाम को हज़रत इब्राहिम ने गोद में लेकर बहुत ज़्यादा प्यार किया, बोसा किया और हज़रत हाजरा भी बहुत ज़्यादा खुशी हुई। उसके बाद इब्राहिम खलीलुल्लाह ने इस्माइल अलैहिस्सलाम को घुमाने के लिए जैसे लेके जाते हैं वैसे लेके गए। तो वहाँ से जो है इब्राहिम खलीलुल्लाह को जो अल्लाह का हुक्म था इस्माइल को ज़बह करने का, वहाँ से ले गए। तो शैतान ने इब्राहिम खलीलुल्लाह को जो है बहुत ज़्यादा तंग किया, बहुत ज़्यादा मतलब माइंड वॉश करने की कोशिश की कि इब्राहिम आप अपने बच्चे को ज़बह करने के लिए लेके जा रहे हो, कोई ऐसा बाप
باپ ہوتا ہے جو اپنے بچے کو ذبح کرے، قربان کرے؟ یہ کیا آپ صحیح کر رہے ہو؟ آپ غلط کر رہے ہو، یہ آپ مت کریے کہ کر بہت زیادہ خلل پڑھنے دیا، مطلب بہت زیادہ پریشان کرنے لگے ابراہیم خلیل اللہ کو۔ لیکن ابراہیم خلیل اللہ نہیں مانے، وہاں سے کنکریاں مار کر، جہاں پہ اب ہم شیطانوں کو جو ہے کنکریاں مارتے ہیں حج کے دوران، وہاں پہ کنکریاں مار کر جو ہے مطلب ابراہیم خلیل اللہ آگے نکل گئے۔ اس کے بعد ابراہیم خلیل اللہ نہیں مانے تو شیطان مردود جو ہے وہاں حضرت حاجرہ علیہ السلام کو کہنے گئے، چگلی مارنے گئے کہ آپ کے اسماعیل کو جو ہے آپ کے شوہر جو ہے ذبح کرنے کے لیے لے کے جا رہا ہے کہ کر۔ تو حضرت حجرہ کو یقین تھا، کیونکہ وہ ان کا شوہر جو ہے نبی ہی تھا، تو اللہ کے حکم کے بغیر جو ہے وہ کچھ بھی کام نہیں کرتے ہیں۔ تو وہاں سے حضرت حاجرہ بھی نہیں مانے تو شیطان لعین نے جو ہے اسماعیل علیہ السلام کے دماغ میں جو ہے مطلب وسوسے ڈالنے لگے۔ اسماعیل علیہ السلام کو مطلب کہنے لگے کہ آپ کو آپ کے والد ذبح کر رہا ہے، یہ کر رہا ہے، وہ کر رہا ہے کہ کر۔ اس کے بعد جو ہے پھر اسماعیل بھی نہیں مانے اور ابراہیم خلیل اللہ اسماعیل علیہ السلام کو ذبح کرنے کے لیے نیچے لیٹایا گیا، اور اسماعیل علیہ السلام نیچے لیٹ گئے، اور اسماعیل علیہ السلام نے بھی خوشی خوشی سے کہنے لگے، یا ابا جان آپ کو اللہ کا حکم ہے تو آپ یہ حکم بجا لائیے، آپ یہ حکم پورا کیجئے، میں لیٹتا ہوں نیچے۔ کہ کر نیچے لیٹایا گیا ذبح کرنے کے لیے، اور ذبح کرتے ہی چھری نہیں چلی، گردن نہیں کاٹی۔ تو اسماعیل علیہ السلام نے اپنے ابا سے کہا کہ یا ابا جان آپ میرا ہاتھ اور پیر بھی باندھ لیجئے، اور آپ اپنے آنکھیں بھی بند کریے، اور میں اس طرح یوں گردن آپ کو دیتا ہوں تو آپ میرا گردن کاٹ کے مجھے ذبح کر لیجئے کہہ کر۔ تو پہلی چھری دوسری چھری چلایا، نہیں چل سکے، پھر تیسری چھری چلایا، ایسے ہی اسماعیل کے کہنے کے مطابق ابراہیم علیہ السلام نے ویسا ہی کیا۔ تو چھری چلا رہی تھی، تبھی جبرائیل علیہ السلام جو ہے ایک بیڑ لے کر وہاں پہ آواز دینے لگے، یا ابراہیم خلیل اللہ آپ نے اسماعیل کو ذبح نہیں کرنا ہے، اب آپ کو اللہ کا حکم آپ نے بجا لایا، اللہ نے آپ کو جنت سے جو ہے ایک بیڑ بھیجا ہے، آپ نے اسماعیل کو چھوڑنا ہے، اسماعیل کی جگہ پہ یہ بیڑ جو ہے ذبح کر کے آپ نے اپنا قربانی پورا کرنا ہے کہہ کر۔ پھر وہاں پہ جو ہے وہ بیٹ جبرائیل علیہ السلام لے کے آئے، اور اسماعیل علیہ السلام کو چھوڑ کر اسماعیل علیہ السلام کی جگہ پر جو ہے قربانی پہ وہ بیٹ قربان ہوا، بیٹ ذبح ہوا۔ تو وہاں سے یہ قربانی کا سلسلہ شروع ہوا، جاری ہوا۔ تو ہمیں اس عید مبارک کو بہت اچھے سے، بہت خوشیوں کے ساتھ منانا چاہیے، اور جن کا اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرمایا جن کا جتنا بھی جرات ہے اسی کے حساب سے جو ہے ہمیں جو ہے قربانی دینا ہے۔ اور قربانی کا جو تبرک جو ہے وہ ہر گھر تک پہنچانا، ہر انسان تک پہنچانا، پورا امت مسلمان تک پہنچانا، کہیں پہ کسی کی جرات نہ ہو قربانی کرنے کا تو ان تک یہ تبرک پہنچانا ہمارے لیے لازمی، فرض اور واجب کہلاتا ہے۔ تو ہم مطلب ماشاءاللہ سے ہر مسلمان جو ہے قربانی کا گوشت جو ہے، تبرک جو ہے ہر مسلمان میں بانٹا جاتا ہے، ہر مسلمان تک پہنچایا جاتا ہے۔ تو ہمیں اس عید پر بہت زیادہ خوشیوں کے ساتھ یہ عید منانا چاہیے۔ میرے دل سے آپ سب کو یہ خوشیاں والی، برکت والی، رحمت والی عید الاضحیٰ بہت بہت مبارک، اور دعاؤں میں ہمیں بھی یاد رکھیے، اور ہم سب کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ اپنے حکم احکام پر عمل کر کے اپنے حکم کے مطابق ہمیں ایمان و عطف کے ساتھ ہمیں چلنے کی توفیق عطا فرما، سب کو خوشیاں عطا فرما، برکت عطا فرما، اپنے رحمت سے نوازے، آمین ثم آمین، جزاک اللہ۔